आदाब। मैं हूं अजहर शम और आप देख रहे हैं बदतमीज सच। नाजरीन, आज की मेरी वीडियो का उन्वान है एशियाई ममालिक में बुनियादी इंसानी हुकूक, खासकर भारत और पाकिस्तान जैसे ममालिक में बुनियादी इंसानी हुकूक। जब हम एशिया की बात करते हैं तो जाहिर है कि तमाम एशियाई ममालिक को एक साथ शुमार करना मुमकिन नहीं, लेकिन अगर हम खास तौर पर भारत और पाकिस्तान जैसे बड़े और गुंजान आबाद ममालिक पर नज़र डालें तो एक तल्ख हकीकत सामने आती है। इन ममालिक में एक बहुत बड़ी आबादी, तकरीबन आप कह सकते हैं कि 80% आबादी के करीब जो है वो बुनियादी इंसानी हुकूक से महरूम नज़र आती है। नाज़रीन, ये महरूमी किसी एक खास वजह का नतीजा नहीं है, बल्कि एक पूरे निज़ाम, सोच और तर्ज अमल का अक्स है जो बरसों से परवान चढ़ता आ रहा है और ऐसे ही चलेगा। मेरे ख्याल में ये वो निज़ाम है जिसमें आम इंसान को इसके हक से ज़्यादा इसकी खामोशी अजीज बना दी जाती है। इस निज़ाम की सबसे मजबूत बुनियाद तालीम की कमी है, या यूं कह लीजिए कि जानबूझकर दी जाने वाली नाकस तालीम। यहाँ या तो लोगों को तालीम दी ही नहीं जाती, और अगर दी भी जाती है तो इसका मेयार इतना कमज़ोर होता है कि वो सवाल करने के बजाय रटने पर मजबूर हो जाते हैं। जो कुछ इन्हें सिखाया जाता है वही इनके नज़दीक आखिरी और हतमी सोच और सच और समझ बूझ बन जाता है। इन्हें ऐसा सिलेबस पढ़ाया जाता है नाजरीन जो शऊर नहीं बल्कि अतात पैदा करता है, और ऐसा इल्म दिया जाता है जो हक मांगने के बजाय खामोश रहना सिखाता है। इस लाइल्मी का नतीजा ये निकलता है कि लोग अपने बुनियादी हुकूक तक को पहचानने से कासिर रहते हैं। नाज़रीन, हमारी सोसाइटी में ये सोच इस हद तक बैठ चुकी है कि हुकूमत की तरफ से होने वाले तरक्याती काम, जो नेशनल प्रोजेक्ट्स होते हैं जैसे सड़कें, स्कूल या अस्पताल, अवाम इन्हीं सियासतदानों का ज़ाती काम या इन कामों को सियासतदानों का ज़ाती एहसान समझने लगती है। हालांकि हकीकत यह है कि ये सब अवाम के टैक्स के पैसों से बनता है, मगर शऊर की कमी की वजह से लोग सियासतदानों को अपना मोहसन और आका मान लेते हैं, और कहीं लोग तो सियासतदानों के पांव छू रहे होते हैं। इस पूरे खेल के पीछे वो कुव्वतें भी मौजूद हैं जो इन सियासतदानों को कंट्रोल करती हैं और अपने मफादात के लिए इसी निज़ाम को चलने देती हैं। ऐसा हरगिज़ नहीं होता है कि सब गलती इन्हीं की है, इनके पीछे ऑपरेटर्स कुछ और होते हैं। जब अवाम तालीम और शऊर से महरूम हो तो इन्हें चलाना, भगाना, अपने रास्ते पे चलाना आसान हो जाता है। यही वजह है कि लोगों को सोचने के काबिल ही नहीं छोड़ा जाता, बल्कि जो सोचने लग जाए वो सवाल भी करता है, और सवाल करने वाला निज़ाम के लिए सबसे बड़ा खतरा होता है, खासकर भारत और पाकिस्तान में। दूसरी बड़ी वजह इन ममालिक की बेतहाशा बढ़ती हुई आबादी है। नाज़रीन, भारत और पाकिस्तान इस वक्त गुंजान आबादी के ऐसे मराकज़ बन चुके हैं जहां आबादी एक बम की सूरत इख्तियार कर चुकी है। ये एक ऐसा तूफान है जो किसी भी वक्त किसी भी सिमत में तबाही मचा सकता है। ये आबादी बढ़ाना कोई नॉर्मल चीज नहीं है। अफसोसनाक बात यह है कि ना हुकूमत के पास कोई वाजिया मंसूबा है,
اور نہ ہی عام خاندانوں کے پاس یہ سوچ کہ وہ کتنے بچے پیدا کر سکتے ہیں اور انہیں کس معیار کی زندگی دے سکتے ہیں۔ یہ ایک بہت ہی بڑا عنصر ہے وہاں پر بنیادی انسانی حقوق سے محروم رہنے کا۔ ناظرین، اکثر خاندانوں میں بچوں کی پیدائش سے پہلے ہی یہ نہیں سوچا جاتا کہ انہیں تعلیم کیسے دینی ہے، ان کی پرورش کیسے کرنی ہے، اور کیا وہ اس قابل ہیں کہ کم از کم 15 سال تک انہیں بنیادی سہولیات فراہم کر سکیں۔ بچے تو پیدا کر لیے جاتے ہیں مگر ان کے مستقبل کا کوئی ٹھوس منصوبہ، کوئی خاص ایک پلان موجود نہیں ہوتا ان کے پاس، اور یہ رویہ آگے چل کر غربت، جہالت اور حقوق کی پامالی کو جنم دیتا ہے۔ یہاں ایک اور حساس مگر اہم مسئلہ مذہب کے غلط استعمال کا بھی ہے۔ چاہے مسلمان ہوں یا ہندو، اکثر اس جملے کو آپ سننے کو ملے گا، یہ جملہ کہ اللہ پالتا ہے جی، یا ہندو میں ملے گا کہ بھگوان دیتا ہے، بھگوان کی مرضی ہے سب کچھ۔ یہ جملے بظاہر عقیدت کا اظہار لگتے ہیں مگر در حقیقت یہ کم علمی اور شعور کی کمی کو چھپانے کا ذریعہ بن جاتے ہیں۔ جب عقل اور منصوبہ بندی کے بغیر صرف عقیدے کے نام پر فیصلے کیے جائیں تو اس کا انجام سوسائٹی کی تباہی کی صورت میں ہی نکلتا ہے۔ ناظرین، اسی سوسائٹی میں طاقتور لوگ قانون اور حق کے بجائے طاقت کے زور پر آگے بڑھتے ہیں، اور جو زیادہ طاقتور ہوتا ہے وہ وزیر، مشیر اور حکمران بن جاتا ہے، اور جو کمزور ہوتا ہے وہ جیل کا حصہ بن جاتا ہے۔ یوں ایک ایسا شیطانی چکر وجود میں آ چکا ہے جہاں ظلم کو کامیابی اور ایمانداری کو کمزوری سمجھا جاتا ہے۔ یہ چکر برسوں سے پاکستان اور بھارت جیسے ممالک میں چل رہا ہے، اور عام انسان اس کا سب سے بڑا شکار ہے۔ کوئی ایک خاص طبقہ نہیں بلکہ مجھ سے لے کر آپ تک تقریباً ہر انسان اس کا شکار ہے۔ ناظرین، اس سب کی بنیادی وجوہات میرے اندازے کے مطابق دو ہی ہیں۔ پہلی، تعلیم اور شعور کی شدید کمی، اور دوسری ایک ایسا نظام جو مکمل طور پر کرپشن پر کھڑا ہو۔ یہ کرپشن صرف مالی نہیں، مالیاتی نظام کی ہی کرپشن نہیں، بلکہ یہ کرپشن ذہنی بھی ہے۔ بچوں کو اچھی غذا، صحت مند ماحول اور معیاری تعلیم دینے کے بجائے کم عمری سے ہی ان کے ذہن کو مذہب، نفرت اور تعصب سے بھر دیا جاتا ہے، جس کے بعد وہ خود سوچنے کے قابل نہیں رہتے، اور اگر ان سے بھی کوئی سوچنے کے قابل رہ جائے تو اسے معاشرے میں مار دیا جاتا ہے۔ ناظرین، ایک روز سوشل میڈیا پر ایسے سینکڑوں لوگ میں دیکھتا ہوں جو اپنے مذہب کو سب سے اعلیٰ ثابت کرنے میں لگے ہوتے ہیں اور دوسروں کی تذلیل کو فخر سمجھتے ہیں، حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ مذہب کا مقصد انسان کو بہتر بنانا تھا، نہ کہ اسے نفرت اور اندھے پن کا شکار کرنا۔ اکثر وہی لوگ جو ان حد بندیوں سے باہر نکل آتے ہیں اصل زندگی اور انسانی حقوق کی حقیقت کو سمجھ پاتے ہیں۔ آخر میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ بنیادی انسانی حقوق کوئی احسان نہیں ہوتے، یہ تمہارے لیڈر، پرمپراؤں، نیتاؤں کے احسانات نہیں ہیں، یہ تمہارا حق ہے۔ یہ ہر انسان کی پیدائشی ملکیت ہوتے ہیں۔ بنیادی انسانی حقوق آپ کی بھی ملکیت ہے، مگر جب ایک سوسائٹی کو جان بوجھ کر تعلیم، شعور اور سوال کرنے کی طاقت سے محروم رکھا جائے تو اپنے حق کو بھی لوگ خیرات سمجھ کر لینے لگتے ہیں، یا انہیں ایسا لگتا ہے کہ یہ بھی خیرات ہی ہے کہ ہمیں حق مل گیا۔ جب مذہب کو عقل کے خلاف
आबादी को मनसूबा बंदी के बगैर और सियासत को खिदमत के बजाय ताकत का जरिया बना दिया जाए तो फिर जुल्म एक निज़ाम बन जाता है और खामोशी एक आदत। अगर हम वाकई तब्दीली चाहते हैं तो हमें सबसे पहले अपने जहन आज़ाद करने होंगे। हमें यह सीखना होगा कि सवाल करना बगावत नहीं बल्कि शऊर की पहली सीढ़ी है। और जब तक आम इंसान ये नहीं समझ पाएगा कि सड़क, स्कूल, अस्पताल, इंसाफ इसका हक है, किसी सियासतदान या निज़ाम का एहसान नहीं है ये, तब तक ये चक्कर चलता रहेगा। मैंने इस मौजू पर बहुत से और भी मुख्तलिफ वीडियोज़ बनाई हैं, अगर आपके पास वक्त हो तो ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन, तब्दीली हुकूमतों से नहीं शऊर से आती है, और जिस दिन ये शऊर आम आदमी तक पहुंच गया उस दिन कोई ताकत उसे उसके बुनियादी इंसानी हुकूक से महरूम नहीं रख सकेगी। आज के प्रोग्राम से अपने मेज़बान अज़हर शाम को इजाज़त दीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया।